वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे बरतानवी खबर एजेंसी रॉयटर्स ने ईरान पर अमेरिका के मुमकिन हमले से मुतालिक बड़ा दावा कर दिया है। बरतानवी खबर एजेंसी ने मगरबी फौजी हुकाम के हवाले से दावा किया है कि तमाम इशारे हैं कि ईरान पर अनकरीब हमला होने वाला है। मगरबी फौजी हुकाम का कहना है कि गैर मुतवक्के पन अमरीकी हिकमत अमली का हिस्सा है। बरतानिया ने ईरान से अपने तमाम सिफारती अमले को मुल्क से बाहर निकाल लिया है, जबकि ईरान से बरतानवी सफ़ीर को भी वापस बुला लिया गया। दूसरी जानिब इसराइली मीडिया ने भी दावा किया है कि अमरीका चंद रोज़ में ईरान पर हमला कर सकता है। याद रहे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुजाहिरीन को फांसी देने और तशद्दुद के वाक़यात पर ईरान को सख्त नताइज भुगतने की धमकी दी है। अमरीकी हमले के खदशे के पेश नज़र स्पेन, पोलैंड और इटली और भारत समेत दीगर ममालिक ने अपने शहरियों को ईरान फौरी छोड़ने की हिदायत जारी कर दी। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी एयर बेसिस से अमरीकी फौजियों का इनखला भी शुरू हो गया है। ईरान भी खबरदार कर चुका है कि अमरीका ने हमला किया तो खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया जाएगा। खबर रसा इदारे से गुफ्तगू करते हुए सीनियर ईरानी अहलकार का कहना था कि सऊदी अरब, यूएई और तुर्की समेत खित्ते के ममालिक को बता दिया गया है कि अमरीका ने हमला किया तो इन ममालिक में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डे भी जवाबी हमले की जद में आएंगे। दूसरी जानिब ईरान ने अपनी फ़ज़ाई हदूद आर्ज़ी तौर पर बंद करने के बाद खोल दी है। ईरान ने आर्ज़ी तौर पर अपनी फ़ज़ाई हदूद हर किस्म की परवाज़ों के लिए बंद कर दी थी और सिर्फ बैनुल-अक़वामी परवाज़ों को इजाज़त के साथ फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने की एडवाइजरी जारी की थी। ताहम अब गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि ईरान ने फ़ज़ाई हदूद 5 घंटे बाद बंद रखने के बाद अब फ़ज़ाई हदूद को खोल दिया है। अमरीका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी के सबब फ़ज़ाई हदूद को बंद किया गया था, जिसकी वजह से फ़्लाइट ऑपरेशन मुतासिर हुआ। दूसरी जानिब जर्मन एयरलाइन ने इसराइल के लिए रात की परवाज़ें बंद करने का फैसला किया है, जो 19 जनवरी तक बंद रहेंगी। इलावा अज़ीं अमरीका पहले ही अपनी कमर्शियल परवाज़ों को ईरानी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने से रोक चुका है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने मुज़ाहिरीन को फांसी देने की खबरों को मुस्तरद कर दिया। अमरीकी नशरियाती इदारे फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने वाज़ेह किया है कि ईरान में लोगों को फांसी देने का कोई मंसूबा नहीं है, फांसी का सवाल ही पैदा नहीं होता। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने यह भी कहा है कि ईरान में माशी मुश्किलात के खिलाफ 10 दिन तक पुरअमन एहतजाज जारी रहा, जिसके बाद 3 दिन तक तशद्दुद हुआ, जो इनके बकौल इसराइल की जानिब से मुनज़्ज़म किया गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने दावा किया कि मुज़ाहिरों में मौजूद अनासिर को बैरून मुल्क से कंट्रोल किया जा रहा था। कुछ मुज़ाहिरीन ने पुलिस अहलकारों को पर गोलियां चलाई। दाइश तर्ज की दहशतगर्दाना कार्रवाइयां की गई। पुलिस अहलकारों को जिंदा जलाया गया। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने दावा किया है कि अब सूरत हाल पर काबू पा लिया गया है और मुल्क में अमन बहाल हो चुका है, और मैं यकीन से कह सकता हूँ कि फांसियों का कोई मंसूबा नहीं है। FIA हुकाम के मुताबिक ईरान में कशीदा सूरत हाल के बायस गुबद रिमदान सरहदी पोस्ट के जरिए पाकिस्तानियों की वापसी का सिलसिला जारी है। हुकाम का कहना है कि ताज़ा मरहले में 11 तलबा और 33 ज़ायरीन समेत मजमूई तौर पर 44 पाकिस्तानी वतन वापस पहुँच गए हैं। FIA के मुताबिक गुज़िश्ता 3 रोज़ के दौरान ईरान से 142 तलबा और 235 से ज़ायद ज़ायरीन समेत मजमूई तौर पर 377 पाकिस्तानियों को बाहिफाजत वतन वापस लाया जा चुका है। वतन पहुँचने वाले तलबा और ज़ायरीन को ज़रूरी कार्रवाई के बाद उनके आबाई इलाकों की जानिब रवाना कर दिया गया है। अमेरिका ने पाकिस्तान समेत 75 ममालिक के शहरियों के लिए इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेस मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया। अमरीकी महकमा ख़ारजा के मुताबिक इन 75 ममालिक के तारकीन अमरीकी अवाम के टैक्सेस की रकम से इस्तेफादा करते थे। अमरीकी नशरियाती इदारे फॉक्स न्यूज़ के मुताबिक जिन ममालिक के शहरियों के लिए इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेस मुअत्तल करने का ऐलान किया गया था, इनमें पाकिस्तान, सोमालिया, रूस, ईरान, अफगानिस्तान, ब्राज़ील, नाइजीरिया, थाईलैंड, अफगानिस्तान, रूस, ईरान, इराक, उर्दन, कागिस्तान, कुवैत, किर्गिस्तान, लबनान, लिबिया, नेपाल, कांगो, रवांडा, सूडान, शाम, तंजानिया और उज़्बेकिस्तान समेत दीगर ममालिक भी शामिल हैं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ये मौतली 21 जनवरी से शुरू होगी। अमरीकी सिफारती खानों को हिदायत की गई है कि जब तक महकमा ख़ारजा अपने तरीक़ेकार का सर-ए-नौ जायज़ा ना ले मौजूदा कवानीन के तहत वीज़े जारी करने से इनकार किया जाएगा। महकमा ख़ारजा की जानिब से इस अमल के लिए कोई मुद्दत मुकर्रर नहीं की गई। इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आसान खिदमत मरकज़ की इफ्तिताई तक़रीब के मौके पर अज़रबैजान के वफ़द से मुलाकात की, जिसमें अज़रबैजान के पब्लिक सर्विस और सोशल सर्विस के चेयरमैन अलवी मेहदी और पाकिस्तान में आज़री सफ़ीर खिज़र फरहदोव भी मौजूद थे। वफाकी वज़रा और मुआवनीन ख़ुसूसी ने भी शिरकत की। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क भर में मज़ीद आसान खिदमत मराकज़ कायम किए जाएंगे, जिनमें शहरियों को बैनुल-अक़वामी मयार के मुताबिक खिदमत फराहम की जाएंगी। आइंदा मरहले में गिलगित, मुज़फ़्फ़राबाद और आज़ाद जम्मू कश्मीर में भी मराकज़
قائم کیے جائیں گے، جبکہ بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے سفارت خانوں میں کاؤنٹرز بنائے جائیں گے۔ اسلام آباد میں پہلے آسان خدمت مرکز کی توسیع پر بھی بریفنگ دی گئی اور آذربائیجان کی حکومت کی معاونت پر وزیر اعظم نے شکریہ ادا کیا۔ آذری وفد نے وزیر اعظم کے اصلاحات اور نظام جدت کے اقدامات کو سراہا۔ اجلاس میں دونوں ممالک کے درمیان ہفتہ وار 3 پروازوں میں اضافے اور مارچ میں ایک اور پرواز کے اضافے کا بھی اعلان کیا گیا۔ اسلام آباد میں پاکستان آسان خدمت مرکز کی افتتاحی تقریب وزیر اعظم شہباز شریف کی موجودگی میں منعقد ہوئی۔ تقریب کے دوران وزیر اعظم نے مرکز کا دورہ کیا، مختلف حصوں کا جائزہ لیا اور یہاں دستیاب سہولیات کے بارے میں تفصیلی بریفنگ حاصل کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ آسان خدمت مرکز سے عوام کو بے پناہ آسانیاں میسر آئیں گی اور یہ جدید ٹیکنالوجی آذربائیجان کی طرف سے پاکستان کے لیے قیمتی تحفہ ہے۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ ماسٹر ٹرینرز نے آذربائیجان سے تربیت حاصل کی ہے تاکہ آسان خدمت مرکز میں عوام کو بہترین خدمات فراہم کی جا سکیں۔ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ گلگت اور مظفر آباد میں بھی اس طرح کے آسان خدمت مراکز قائم کیے جائیں گے، جبکہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان حکومت کو تحفے کے طور پر بھی ایسے مراکز دیے جائیں گے۔ وزیر اعظم نے عوام کی خدمت کے جذبے کو مضبوط کرنے اور خدمات کی فراہمی میں معیار بلند کرنے پر زور دیا ہے۔ حکومت پاکستان نے بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے نجکاری کے عمل کو آگے بڑھانے کے لیے 3 ڈسکوز، فیسکو، گیپکو اور آئسکو سے متعلق ٹرانزیکشن کمیٹی کا اہم اجلاس طلب کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق نجکاری کمیشن کے تحت یہ اجلاس جمعہ 16 جنوری کو دوپہر 2:30 بجے اسلام آباد میں منعقد ہوگا، جس میں پرائیویٹ سیکٹر کی شمولیت کے ذریعے بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی نجکاری پر تفصیلی غور کیا جائے گا۔ اجلاس میں ٹرانزیکشن کمیٹی انٹرپرائز لیول ڈیو ڈیلیجنس رپورٹس کا جائزہ لے گی جو نجکاری کے عمل میں اہم پیش رفت تصور کی جا رہی ہیں۔ مالی مشیر الویریز اینڈ مارسل اجلاس کے دوران شرکا کو تفصیلی بریفنگ دیں گے اور ڈیو ڈیلیجنس کے نتائج سے آگاہ کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں شرکت کے لیے زوم لنک بھی فراہم کیا جائے گا تاکہ متعلقہ حکام اور اسٹیک ہولڈرز آن لائن بھی شرکت کر سکیں۔ حکومت کی جانب سے بجلی کے شعبے میں اصلاحات اور نجکاری کے عمل کو تیز کرنے کے تناظر میں اس اجلاس کو نہایت اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ بعد میں منعقد ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے سندھ حکومت کی کارکردگی اور مستقبل کی حکمت عملی پر تفصیلی بریفنگ دی۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پیپلز پارٹی سندھ میں بھاری عوامی اکثریت سے اقتدار میں آئی اور حکومت سنبھالتے ہی متعدد سنگین چیلنجز کا سامنا تھا، تاہم ان مشکلات کا مقابلہ مؤثر حکمت عملی اور عوامی فلاح کو ترجیح دے کر کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں اندرون سندھ بنیادی سہولیات کی کمی کے باعث عوام کو قافلوں کی صورت میں سفر کرنا پڑتا تھا، مگر پیپلز پارٹی نے حکومت کے انفراسٹرکچر، صحت اور دیگر اہم شعبوں میں نمایاں بہتری لائی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کے مطابق سندھ میں عالمی معیار کی صحت سہولیات عوام کو مفت فراہم کی جا رہی ہیں، جبکہ کینسر جیسے مہنگے مرض کے علاج کے لیے پہلی بار سائبر نائف جیسی جدید ٹیکنالوجی متعارف کروائی گئی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا کہ سندھ حکومت ملک میں مہنگا ترین کینسر علاج بھی بلا معاوضہ فراہم کر رہی ہے، جو عوامی خدمت اور فلاحی سیاست کے عزم کا عملی ثبوت ہے۔ اسلام آباد میں ہفتہ وار نیوز بریفنگ میں ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی نے بتایا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا امیر قطر سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تعلقات کے فروغ پر اطمینان کا اظہار کیا اور رابطے جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ ترجمان نے کہا کہ صدر آصف علی زرداری بحرین کے دورے پر ہیں، جس میں 2 طرفہ تعلقات کے ساتھ ساتھ علاقائی اور عالمی امور پر بات چیت ہوگی۔ یہ دورہ پاکستان اور بحرین کے گہرے تعلقات کا مظہر ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ نائب وزیر اعظم نے جدہ میں OIC وزراء خارجہ کونسل کے اجلاس میں شرکت کی، جہاں پاکستان نے صومالی لینڈ سے متعلق اپنے موقف کا اعادہ کیا۔ نائب وزیر اعظم نے کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے لیے کوشش تیز کرنے اور اسرائیل کی سیاسی جارحیت کی مذمت پر زور دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے واضح کیا کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام چاہتا ہے، ایران کی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور اس مسئلے کا پرامن حل چاہتے ہیں۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کراچی ایئر کارگو کنٹرول یونٹ نے ایک کارروائی کے دوران 3 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی چرس اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ پاکستان کسٹمز کے ایئر کارگو کنٹرول یونٹ کلیکٹریٹ آف کسٹمز ایئرپورٹس کراچی نے انٹرنیشنل میل آفس کراچی کے ذریعے اسمگل کی جانے والی تقریباً 1.3 کلو گرام چرس برآمد کر لی، جس کی مالیت 3 کروڑ 7 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے۔ کسٹمز حکام کے مطابق منشیات امریکہ سے آنے والے ایک پارسل میں انتہائی چالاکی سے چھپائی گئی تھی، جسے جعلی طور پر کتابیں ظاہر کیا گیا تھا۔ مشکوک پارسل کی جانچ کے دوران منشیات برآمد کر کے فوری طور پر ضبط کر لیا گیا۔ FBR نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ سرکاری محصولات کے تحفظ، قومی معیشت کے استحکام اور قانونی تجارت کے فروغ کے لیے اسمگلنگ کے خلاف کارروائیاں بلا تعطل جاری رکھی جائیں گی۔ اسلام آباد میں گاڑیوں کے ایم ٹیگ کی ڈیڈ لائن آج ختم ہو رہی ہے۔ بغیر ایم ٹیگ گاڑیوں کا دارالحکومت میں داخلہ مکمل طور پر بند ہو جائے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے شفیق بھٹی سے۔ جی شفیق، آگاہ کیجیے گا۔
بالکल, जैसा कि एम टैग के हवाले से आज वज़ीर दाखिला की जानिब से दी गई डेडलाइन के 15 रोज़ ख़त्म हो चुके हैं और इस हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर एक्साइज बिलाल आज़म। बिलाल आज़म से हम पूछेंगे कि एम टैग के हवाले से जो डेडलाइन आज ख़त्म हो रही है, इसके बाद क्या कार्रवाइयाँ की जा सकती हैं? क्या ये डेडलाइन आगे एक्सटेंड की जाएगी या नहीं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपने जिक्र किया एम टैग के हवाले से, तो मिनिस्टर साहब के इंटीरियर मिनिस्टर साहब के डायरेक्शन पे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने FWO के साथ मिलकर इस प्रोसेस का आगाज किया और इसमें हमारे कोई 15-16 सेंटर्स बने, जिसमें हमने तकरीबन कोई 1.5 लाख से ज्यादा गाड़ियों को एम टैग जारी किए और उसमें जिस तरह डेडलाइन पहले एक थी, फिर उसके बाद मिनिस्टर साहब ने एक्सटेंड की, तो वो आज पूरी हो रही है। तो उसमें आपकी तवज्जो से ये रिक्वेस्ट है लोगों से कि वो जिनके एम टैग नहीं लगे, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारे कुछ सेंटर्स रात 12 बजे तक एक्टिव रहे, तो उस पे जो है वो गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के एम टैग इंश्योर कराएं। बिलाल साहब, अगर 12 बज जाते हैं और किसी ने एम टैग नहीं लगवाया तो उसके हवाले से क्या कार्रवाइयाँ हो सकती हैं? जी बिल्कुल, ये क्वेश्चन जो है देखिए, जितनी भी हमारी फोर्स है वो फिर एक्टिव हो जाएगी, लेकिन वो ये करेगी कि कोई भी गाड़ी जिसका एम टैग नहीं लगा वो गाड़ी रोक के तो इंश्योर कराएगी कि इसका एम टैग लग जाए। तो मतलब हमारी जो डेटरेंस है वो यही होगी कि हम गाड़ी का एम टैग लगवाएं, क्योंकि कोई भी गाड़ी जो है वो अगर इस्लामाबाद में ट्रेवल करेगी तो उसके लिए मस्ट है कि वो एम टैग लगाए। जैसा कि आपने सुना, आज डेडलाइन खत्म होने के बाद पहले वार्निंग दी जाएगी और उसके बाद उन गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि पुलिस अफसरान की माली मुश्किलात दूर करने के लिए खुसूसी इक़दाम किए जा रहे हैं। चाहता हूँ कि हर अफसर की तनख्वाह बेहतर हो। मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद में नेशनल पुलिस अकेडमी का दौरा किया और वहाँ की तज़ीन व आराइश के काम का मुआयना किया। उन्होंने कमांडेंट नेशनल पुलिस अकेडमी मोहम्मद इदरीस को ज़रूरी हिदायत भी दी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ज़ेर तरबियत ASP से खिताब करते हुए कहा कि ज़ेर तरबियत ASPs को पासिंग आउट पर प्लॉट दिए जाएंगे। मौजूदा पुलिस बैच को बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक तैयार किया जाएगा। ज़ेर तरबियत ASPs को 1 माह की तरबियत के लिए बैचिंग भेजा जाएगा। उन्होंने कहा कि ASPs की ट्रेनिंग में मज़ीद जदीद तकाज़ों के मुताबिक तरबियती मॉड्यूल्स लाए जाएंगे। अफसरान की पेशा वराना काबिलियत और अमली महारत बढ़ाने के लिए इक़दाम यकीनी बनाएंगे। मोहसिन नकवी ने कहा कि नेशनल पुलिस फाउंडेशन के ताउन से अफसरान के लिए जदीद सहूलियात फराहम की जाएंगी। अफसरान के प्रमोशन के मसाइल हल किए जाएंगे। हुकूमत पाकिस्तान की मौसर मालियाती हिकमत अमली और SIFC की जामा पॉलिसियों के नताइज में मुल्क में अहम माशी पेशरफ देखने में आई है। तकरीबन 5 साल बाद मार्केट हैंडलर सिंगल डिजिट्स तक पहुँच गई और पॉलिसी रेट से नीचे ट्रेड का आगाज़ हुआ, जिससे सरमायाकारों के एतमाद में नुमाया इजाफा हुआ। हुकूमत की मोहतात और मुनज़्ज़म कर्ज गेरी की हिकमत अमली के बायस हुकूमती कर्जों की लागत में कमी रिकॉर्ड की गई, जिससे निजी शोबे के लिए कर्ज फरहमी की गुंजाइश बढ़ी और मालियाती दबाव में नुमाया नरमी आई। टी बिल किट ऑफ रेट्स में 29 से 34 बेस पॉइंट्स, जबकि पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स की मंजूर शुदा मुद्दतों में 59 से 70 बेस पॉइंट्स कमी रिकॉर्ड की गई। हाल ही में होने वाली PIB नीलामी में हुकूमत ने 450 अरब रुपए के हदफ के मुकाबले में 488 अरब रुपए हासिल किए, जबकि 1458 अरब रुपए की भारी बोलियां भी मौसूल हुई, जो मार्केट के एतमाद का मजहर है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने बताया कि फ़ाल कर्ज मैनेजमेंट के तहत हुकूमत रवां साल भी कर्ज अदायगियों पर बचत की पोजीशन में है, जिससे लिक्विडिटी महफूज रहने के साथ SMEs, ज़राअत, हाउसिंग और रोज़गार पैदा करने वाले शोबों को तक़वियत मिलेगी। माशी पेशरफ निजी शोबे की क़यादत में पायदार तरक्की की ज़मानत फराहम करती है। SPR विंटर इंटर्नशिप 2026 नौजवानों की फ़िक्री तरबियत और कौमी शोबों की मजबूत बुनियाद है। पाक फ़ौज के ज़ेर एहतमाम ISPR विंटर इंटर्नशिप मुल्क के 25 शहरों में 27 मकामात पर जारी है। 12 जनवरी से 20 फरवरी तक चलने वाली इस इंटर्नशिप में 4500 से ज़्यादा तलबा शिरकत कर रहे हैं। इंटर्नशिप का मकसद नौजवानों को कौमी तरक्की, फ़िक्री और तालीमी मैदान में मजबूत बनाना और कौमी सलामती के मौज़ूआत पर आगाही देना है। तलबा को खुसूसी लेक्चर्स दिए जाएंगे और फौजी तनसीबात के दौरे भी प्रोग्राम का हिस्सा हैं, ताकि पेशा वराना तरबियत और मुल्क की दिफा के किरदार से वाक़फियत हासिल हो सके। शुरुका ने कहा कि ISPR इंटर्नशिप नौजवान नस्ल के लिए नहायत ज़रूरी है। इससे सीखने, सोचने और अमली मैदान में आगे बढ़ने के मौके मिलते हैं। तलबा के मुताबिक ये प्रोग्राम मनफी प्रोपेगेंडे के बरअक्स हकीकी हक़ाइक़ से आगाही फराहम करने वाला मुस्बत प्लेटफॉर्म है। तलबा ने पाक फ़ौज के साथ अपनी मोहब्बत और वाबस्तगी का इजहार करते हुए कहा, फ़ौज हमसे है और हम फ़ौज से हैं। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़ैदान ने कहा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदे पर दस्तखत नहीं हुए। एक बयान में तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदे पर बातचीत हुई है। तुर्क वज़ीर ख़ारजा का ये भी कहना था कि तुर्क ईरान में फ़ौजी मुदाखलत की मुखालफत करता है। वाज़ेह रहे कि कुछ रोज़ कबल बैनुल अक़वामी ख़बर रसां इदारे ब्लूमबर्ग ने इंकशाफ किया था कि तुर्किया ने भी पाक सऊदी अरब दिफाई इत्तेहाद में शामिल होने में दिलचस्पी ज़ाहिर की है। ब्लूमबर्ग के मुताबिक ये इंकशाफ इस मामले से
باخبر افراد نے کیا ہے۔ بلومبرگ کا کہنا ہے کہ پاکستان ترکیہ اور سعودی عرب کے اتحاد سے مشرق وسطیٰ اور اس سے بہت آگے تک طاقت کا توازن تبدیل ہو جائے گا۔ اس معاہدے پر پاکستان اور سعودی عرب نے پچھلے سال ستمبر میں دستخط کیے تھے، جس میں لکھا گیا تھا کہ دونوں میں سے کسی ایک بھی ملک کے خلاف جارحیت دونوں ملکوں کے خلاف جارحیت تصور کی جائے گی۔ یہ بات نیٹو اتحاد کے آرٹیکل 5 کی طرح بے اور ترکیہ پہلے سے نیٹو اتحاد کا کارکن ہے۔ وزیر اعظم کے خصوصی معاون خصوصی ہارون اختر خان نے ازبکستان کے نائب وزیر سرمایہ کاری، صنعت و تجارت شاہرخ سے وزارت صنعت و پیداوار میں اہم ملاقات کی۔ ملاقات میں پاک ازبک تعلقات میں نئی پیش رفت اور دو طرفہ تعاون کے فروغ پر بات چیت ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے تجارت، سرمایہ کاری اور صنعتی شعبوں میں تعاون بڑھانے پر زور دیا۔ ہارون اختر خان نے کہا کہ وزیر اعظم کا وژن ہے کہ پاکستان اور ازبکستان کی باہمی تجارت $2 ارب تک پہنچائی جائے اور پاک ازبک مشترکہ منصوبوں کے لیے کمیٹیاں فعال ہیں۔ ازبک نائب وزیر شاہرخ نے کہا کہ پاکستان دوستانہ ملک ہے اور دونوں ممالک تجارت، سرمایہ کاری، سیاحت اور صنعت میں تعاون کو نئی جہت دینے کے لیے پرعزم ہیں۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی سے ورلڈ ڈائیلاگ فورمز کے CEO غضنفر ہاشمی نے ملاقات کی، جس میں دونوں رہنماؤں نے عالمی سطح پر تعاون اور مکالمے کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا۔ ورلڈ ڈائیلاگ فورم کی 34 سالانہ عالمی کانفرنس اپریل میں واشنگٹن میں منعقد ہوگی۔ اس کانفرنس میں پاکستان امریکہ پارلیمانی تعاون اور تجارتی روابط پر بھی غور کیا جائے گا۔ ملاقات کے دوران غضنفر ہاشمی نے قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی کو عالمی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی، جبکہ یوسف رضا گیلانی نے بین الاقوامی تعاون اور عالمی مکالمے کو فروغ دینے کی اہمیت پر زور دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے معروف شاعر، دانشور اور پارٹی رہنما محسن نقوی کی یوم شہادت کے موقع پر خراج عقیدت پیش کیا۔ چیئرمین بلاول نے کہا کہ محسن نقوی جرأت، شعور اور عزم کے اظہار کے ساتھ ایک انقلابی شاعر تھے، جنہوں نے اپنی شاعری کو جمہوریت، انسانی حقوق اور عوام کی عزت و وقار کے لیے ایک مؤثر ہتھیار بنایا۔ انہوں نے مزید کہا کہ شاعر محسن نقوی قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے وژن کے وفادار رہے اور اپنی شاعری کے ذریعے احتجاج کو تاریخ کا حصہ بنایا۔ بلاول بھٹو زرداری نے حوالہ دیا کہ محسن نقوی نے اشعار جیسے یا اللہ یا رسول اور بے نظیر بے قصور لکھ کر ظلم کے خلاف آواز بلند کی۔ چیئرمین بلاول بھٹو نے کہا کہ محسن نقوی کے اشعار آج بھی عوام کو ظلم اور جبر کے خلاف ڈٹ جانے کا حوصلہ دیتے ہیں اور ان کی شاعری و قربانی لازوال ہے۔ قائم مقام گورنر ملک احمد خان سے چینی قونصل جنرل کی الوداعی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں پاک چین تعلقات، تجارتی تعاون اور اسٹریٹجک شراکت داری پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ دونوں رہنماؤں نے دفاع، تعلیم اور توانائی کے شعبوں میں تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا۔ ملک احمد خان نے کہا کہ پاک چین دوستی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا مضبوط ستون ہے اور یہ اخلاص اور اعتماد پر مبنی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مشکل وقت میں دونوں ممالک نے ہمیشہ ایک دوسرے کا ساتھ دیا اور سی پیک پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا گیم چینجر منصوبہ ہے۔ چینی قونصل جنرل نے پاکستان کے عوام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ وہ بہت سی یادیں ساتھ لے کر جا رہے ہیں اور پاکستان اور چین کے عوام محبت اور اخوت کے مضبوط رشتے میں بندھے ہیں۔ گورنر سندھ کا کہنا ہے کہ ہمیں اپنی تعلیم کو اپنا سب سے طاقتور ہتھیار بنانا ہوگا، کیونکہ دہشت گردی کی سب سے بڑی وجہ جہالت ہے۔ علم ہی امن، برداشت اور ترقی کی بنیاد ہے۔ اقرا یونیورسٹی اور وفاقی اردو یونیورسٹی کے کانوکیشن سے خطاب کرتے ہوئے گورنر کامران خان ٹیسوری کا کہنا تھا کہ مئی کی جنگ جیتنے کے بعد ہمیں اپنی منزل کا واضح اندازہ ہو گیا۔ اب فریب سفر کا دور ختم ہو چکا ہے، اب ہمیں صرف پختہ عزم کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا دہشت گردی کی زد میں ہے اور اس کا واحد حل تعلیم ہے۔ ہم سب کو مل کر ملک کو ترقی کی راہ پر لے جانا ہوگا۔ گورنر سندھ کا مزید کہنا تھا کہ میں وفاقی اردو یونیورسٹی کے طلباء کے لیے IT کورسز کا خصوصی کوٹا مختص کرنے کا اعلان کرتا ہوں۔ IT کے میدان میں ہمارے نوجوان ہزاروں ڈالرز ماہانہ کما رہے ہیں، جبکہ 8 سے 10 لاکھ روپے مالیت کے کورسز بھی مفت فراہم کیے جا رہے ہیں تاکہ ملک و قوم کی خدمت کی جا سکے۔ صدر میں غیر قانونی پارکنگ کے بعد باری آ گئی غیر قانونی طور پر پرندے فروخت کرنے والوں کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے نایاب پرندے اور غیر قانونی فروخت کیے جانے والے دیگر جانوروں کو ضبط کرتے ہوئے 20 دکانیں سیل کر دی ہیں۔ اسی پر مزید اپڈیٹ لیتے ہیں اپنے نمائندے سمیر راجپوت سے۔ جی سمیر، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں؟ دیکھیں جی، کمشنر کراچی کی ہدایت پر 1 ماہ سے جو ہے وہ کراچی میں تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ متعدد دکانیں دیکھا گیا ہے کہ سیل کی گئی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ غیر قانونی پارکنگ مافیا کے خلاف بھی کارروائی کی گئی ہے۔ خاص طور پر اگر بات کریں تو ڈسٹرکٹ ساؤتھ کا صدر ٹاؤن ہے، صدر کے علاقے میں اگر بات کریں تو سب سے زیادہ تجاوزات کی بھرمار اور شہریوں سے جو ہے وہ غیر قانونی طور پر پارکنگ فیس وصول کی جا رہی تھی۔ اور اب یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ غیر قانونی طور پر پرندوں کی خرید و فروخت کا بھی اور نیاب نسل کے پرندے اور دیگر جانوروں کی خرید و فروخت کا بھی کاروبار چل رہا تھا غیر قانونی طور پر، جس پر جو ہے وہ اسسٹنٹ کمشنر صدر ہیں عادل منگوا، جن کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے، جس کے نتیجے میں 20 دکانیں جو ہے وہ پرندہ مارکیٹ میں سیل کی گئی ہیں اور ساتھ ساتھ
नायाब नस्ल के परिंदे और साथ साथ जो उसके दीगर नायाब नस्ल के जानवर हैं उनको जब्त करके KMC के हवाले किया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर हाजिम बंगवार का यही कहना है कि यहाँ पर लोगों ने जो है वो सड़क को जागीर समझ लिया है, गैर कानूनी तौर पर तजावुज़ात भी कायम की जा रही है और साथ साथ गैर कानूनी तौर पर पार्किंग भी की जा रही है, लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा। तमाम जो पार्किंग माफिया है और तजावुज़ात कायम करने वाले उनसे सख्ती से निपटा जा रहा है। परिंदों के हवाले से हाजिम बंगवार का यही कहना था कि असिस्टेंट कमिश्नर के वाज़ेह अहकामात हैं जी। के खिलाफ जो है वो सख्त कार्रवाई की जाए। इससे कबल भी देखने में आया था कि अगर एंटी इंक्रोचमेंट टीम वहाँ जाती थी तो उन पर हमला किया जाता था, पथराव किया जाता था, ये माफिया इतना मजबूत हो चुका था। लेकिन अब ये देखा जा रहा है कि असिस्टेंट कमिश्नर हाजिम बंगवार जब से उन्होंने सदर का चार्ज संभाला है उसके बाद से अब तक जो है वो सदर को तजावुज़ात से पाक कर दिया गया है, पार्किंग गैर कानूनी तौर पर पार्किंग का खात्मा कर दिया गया है और अब गैर कानूनी तौर पर जो परिंदों की खरीदो फरोख्त की जा रही थी उसको भी जो है अब उससे भी आड़ो हाथों निपटा जा रहा है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया सुमैर राजपूत तफसीलात से आगाह करने के लिए। अफगानिस्तान में गुर्बत और हुकूमती तसल्लुत के बढ़ते असरात के बायस बगावत भड़कने का खदशा जाहिर किया गया है। तालिबान रजीम अपनी तवज्जो इक़्तिदार मजबूत करने पर मरकूज़ रखे हुए हैं, जिसकी वजह से अवाम की माशी मुश्किलात और सियासी अखराजात बढ़ रहे हैं। साबिक अफ़गान वज़ीर अनवारुल हक अहादी ने खबरदार किया है कि अवाम की नाराज़गी तालिबान के खिलाफ गुस्से में बदल रही है। अफ़गान अवाम तालिबान से इक़्तिसादी बहरान और रोज़गार के हवाले से जवाबदगी की तवक्को रखते हैं। यूनिसेफ के मुताबिक अफ़गानिस्तान में तकरीबन निस्फ बच्चे शदीद ग़िज़ाई गुर्बत का शिकार हैं, जबकि वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में बताया गया है कि हर 4 में से एक नौजवान बेरोजगार है। अफगान खवातीन की तंजीम रवा ने भी अफगानिस्तान को खवातीन के लिए दुनिया का बदतरीन मुल्क करार दे दिया है। अफगान मुबस्सरीन के मुताबिक तालिबान रजीम अवाम के मसाइल से लाताल्लुक हो चुकी है। तालिबान का गैर कानूनी तसल्लुत न सिर्फ अफगानिस्तान में इक्तिसादी तबाही का बायस है बल्कि खित्ते में अदम इस्तेहकाम को भी जन्म दे रहा है। बांग्लादेशी खिलाड़ियों के बायकॉट के बायस BPL का मैच मनसूख होने का खदशा पैदा हो गया है। बांग्लादेश प्रीमियर लीग में चट्टग्राम रॉयल्स और नोखाली एक्सप्रेस के दरमियान मैच मुकर्ररा वक्त गुजर जाने के बावजूद शुरू नहीं हो सका। दोनों टीमें अभी तक स्टेडियम नहीं पहुंची हैं। ये सूरत-ए-हाल मुल्क भर में क्रिकेट की तमाम सरगर्मियों के बायकॉट के ऐलान के बाद पैदा हुई है। गुज़िश्ता रोज बांग्लादेशी खिलाड़ियों ने क्रिकेट बोर्ड के डायरेक्टर नजमुल इस्लाम के तमीम इकबाल के खिलाफ बयान के बाद बायकॉट का ऐलान किया था। नजमुल इस्लाम ने बांग्लादेशी टीम के भारत जाने से मुतालिक तमीम इकबाल के बयान पर रद्द-ए-अमल में उन्हें भारतीय एजेंट कहा था, जिस पर खिलाड़ियों ने उनसे इस्तीफे का मुतालबा किया है। वाज़ेह रहे कि बायकॉट के बायस न सिर्फ ये मैच मुतासिर हुआ है बल्कि आइंदा शेड्यूल मैचेस पर भी गैर यकीनी सूरत-ए-हाल पैदा हो गई है। इंतजामिया की जानिब से ताहाल कोई हतमी फैसला सामने नहीं आ सका। ताहम ज़राए के मुताबिक मामले के हल के लिए BCB और खिलाड़ियों के दरमियान राबते जारी हैं।